हेलो गाइस, आज की वीडियो में सबसे पहले और यूजुअली जो हम बात करते हैं राफेल ब्रांडो की, और वो इसलिए है कि भाई साहब इतने ज़बरदस्त किस्म के अपडेट्स देते रहते हैं, तो क्यों नहीं बात की जाए उनके बारे में। और इन्होंने जो गेन किया है वो अभी मेरे ख्याल में वो कैश भी कर रहे हैं इन अ वे, बट मेरे ख्याल में ये बंदा जेनरस है अपने अपडेट्स देने में। हमारे जैसे लोगों के लिए ये काफ़ी एक अच्छी बात होती है कि भाई अपडेट्स आती रहे, बल्कि सारे लोगों के लिए, उनके फैंस के लिए, खुद के फैंस के लिए काफ़ी अच्छी बात है। वो देखना चाहते हैं कि भाई वो जिस बंदे को पसंद करते हैं वो डेली क्या कर रहे हैं, वो उनके मतलब है कि दिन ब दिन उनमें क्या चेंजेस आ रही हैं। और ये एक ह्यूमन साइकी है, वो चेंज को पसंद करते हैं लोग, और अच्छी चेंज को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। यूँ लग रहा है कि ये कहीं पर गए थे कोई प्रमोशन करने के लिए, या कहीं पर शूट करने के लिए, या कहीं पर जिम में एक्सरसाइज करने के लिए किसी के साथ। बट इस बंदे की जो फिजिक है ना, वो बहुत खूबसूरत है। एक बात बताऊं, बहुत ही बढ़िया किस्म की। ये एक एग्जाम्पल, प्राइम एग्जाम्पल जिसको कहते हैं ना, कि प्राइम एग्जाम्पल है लोगों के लिए कि भाई तुम अगर अपने आप पे वर्कआउट करो, या किसी कंपटीशन के लिए जाने के लिए तुम अपने आप को तैयार करो, तो इस तरह तैयार करो कि भाई अपने सारे स्ट्रक्चर का ख्याल रखो, ऊपर से लेकर नीचे तक। ये लोगों को ना लगे बाद में कि भाई ये पर्टिकुलर पार्ट जो है ये ज़्यादा बड़ा है या छोटा है या मोटा है या वट एवर, साइज वाइज या लुक्स वाइज भी, मतलब है कि जो दिखता है वही बिकता है। तो इसने मेरे ख्याल में लोगों को अट्रैक्ट करने के लिए अपनी फिजिक को इतना खूबसूरत बना दिया कि अब लोग बार बार इनको देखना चाहते हैं, और तभी तो ये बंदा बार बार अपने अपडेट्स शेयर करता है, विच इज़ गुड। मैं तो पसंद करता हूँ, तभी तो मैं बार बार इनको अपनी वीडियोस में लेता हूँ। और मेरे ख्याल में जो हमारे देखने वाले हैं वो भी ऑब्वियसली पसंद करते होंगे। और टॉप बॉडी बिल्डर है ये आजकल का, जो टॉप बॉडी बिल्डर्स है दुनिया में, उनमें से एक बहुत बड़ा नाम है। और मुझे लगता है कि फ्यूचर में ये बंदा चैंपियन बनेगा, जो मुझे अंदाज़ा है। तो वाई नॉट, ताकि हमें पता हो कि भाई ये बंदा अगर चैंपियन बना है तो किस प्रोसेस से निकला है। ये एक इंस्पिरेशन भी होता है लोगों के लिए कि भाई इतने, अक्सर लोग देखते हैं कि भाई मैं इतना पतला हूँ या इतना मोटा हूँ या जो भी हूँ, तो चेंज मुझ में कैसे आएगी। जो इस तरह के बॉडी बिल्डर्स को देखकर बंदे में वो आती है, ख्वाहिश आती है कि भाई मैं, हाँ, अगर ये बंदा अपने आप को चेंज कर सकता है और मेहनत कर सकता है डेली, और मेहनत दिखता है, तो फिर लोग मोटिवेट हो जाते हैं और वो भी अपने आप को चेंज करने की कोशिश करते हैं। सो हियर इज द अपडेट्स। और आप देख सकते हैं पोजिंग भी इनकी काफ़ी ज़बरदस्त है, मुझे तो बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। इसके बाद बात करते हैं बहुत ही खूबसूरत मगर मिस्टर ओलंपिया में ना जाने वाले बॉडी बिल्डर जो है बहरोज तबानी, जो मेरे ख्याल में अगर होते तो टॉप 3 में होते मेरे ख्याल में। इनकी जो अब एक किस्म का इनका ऑफ सीज़न चल रहा है, क्योंकि आखिरी लम्हे तक, आखिरी दिन तक ये अपनी विज़ी के लिए लड़ते रहे और एक किस्म का भाग दौड़ करते रहे, मगर नहीं मिला। ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा बॉडी बिल्डर्स के साथ ये मसला चल रहा है। ये भी एक प्रमोशन में गए थे कहीं पर, तो इनको आप देख सकते हैं, मेरे ख्याल में बहुत ही बढ़िया फिजिक है इनकी। मैं एक बात बताऊं, इनकी फिजिक जो है ना, वो मिस्टर ओलंपिया के टॉप 3 में तो आएगा, ये तो ऑब्वियस बात है। इसने अभी भी यही कहा है कि मैं अगले साल कोशिश करूंगा, या अगले साल आने की कोशिश करूंगा। देखते हैं कि अगले साल इनको वीज़ा मिलता है और कहाँ पर मिस्टर ओलंपिया का मुकाबला होता है, ये मेन मसला है। ये आप देख सकते हैं कि फुल फिजिक, कहीं पर भी लगता है आपको कि ये टॉप 3 से नीचे होता। ये मेरे ख्याल में टॉप 3 का बॉडी बिल्डर है डेफिनेटली ऑन एनी डे। किसी भी दिन अगर आप इसको देख लेना तो ये टॉप 3 का बॉडी बिल्डर है। और इसको इस तरह बाहर रखना, ये ना सिर्फ इनके साथ बल्कि इनके फैंस के साथ भी बहुत बड़ी ज्यादती होगी। अगले साल ये किस तरह आता है ये देखना पड़ेगा। वैसे एक बात बताऊं, अगले साल ये इससे भी अगर ख़तरनाक आता है, ये मतलब ये जो साल गुजर रहा है, तो फिर तो जो बड़े बड़े टॉप के बॉडी बिल्डर्स हैं उनको सोचना पड़ेगा। और अच्छी बात भी है मेरे ख्याल में, इनको अभी से ही वीज़ा, मैं बार बार कह चुका हूँ कि इनको अभी से ही वीज़ा लेना चाहिए और जाकर अमेरिका में बैठ जाना चाहिए, कि भाई ऐसा ना हो कि कल को तुम मुझे निकाल दो, मैंने यहाँ आया हूँ
اور ٹائٹل کے لیے کمپیٹ کر کے ہی جاؤں گا. سو وش ہم لک، دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. اس کے بعد بات کریں گے ہم جان جولٹ کی، اور یہ جس طرح رافیل برانڈو نے اپنے آپ پہ ورک آؤٹ کیا اور گینز کرے ہیں، اس بندے نے بھی اسی طرح. مگر اس بندے نے، مجھے جو ان کی سب سے اچھی بات لگتی ہے وہ ان کی ہمت ہے. دیکھیں بیک کتنا زبردست ہے. یہ اگر پرانے آپ ان کی ویڈیوز دیکھ لیں، 3-4 مہینے پہلے، زیادہ بھی نہیں، اتنے ہیوی نہیں تھے یہ. انہوں نے اپنے اوپر، اپنے اندر ود ان دا ٹائم چینجز لے کر آئے ہیں، اور اس طرح چینجز لے کر آئے ہیں کہ جب دیکھا انہوں نے کہ بھئی یہ تو جو میں نے بنایا ہے جو جسم، وہ اتنا بھی کوالٹی جسم نہیں ہے، مجھے اور بھی محنت کرنی چاہیے. اس بندے نے محنت کی ہے. بیک آپ ایک ایگزامپل ہے، پرائم ایگزامپل ان کا پہلا گول تھا کہ بھئی میں کوالیفائی کروں. اس کے لیے اس نے 3-4 جگہ پر جا کر کمپیٹ کیا، آخر میں جا کر یہ کوالیفائی کر گئے. اور کوالیفیکیشن کے بعد جو انہوں نے مسلز گین کی، آپ دیکھ سکتے ہیں، ایکسٹریملی بیوٹیفل. یہ بندہ میرا خیال میں صحیح ٹریک پہ جا رہا ہے، اور مجھے لگ رہا ہے کہ یہ اگلے 1-8 سال میں یہ بھی ایک بہت بڑا خطرہ ہوں گے، اگر انجری نہ ہوئی تو، یا یہ ڈسٹریکٹ نہیں ہوئے، کیونکہ کافی سیریس اور کمیٹڈ باڈی بلڈر ہے. یہ مجھے ان کی سب سے اچھی بات لگتی ہے کہ کمٹمنٹ ان کی بہت خطرناک قسم تک ہے، اور یہ جو ٹان لیتے ہیں وہ اچیو کرنے کی بہت زیادہ کوشش کرتے ہیں. اور یہی ایک باڈی بلڈر کو چاہیے کہ اس طرح کی مینٹلٹی جب تک وہ نہیں رکھیں گے، اور جس طرح کی یہ سوچ نہیں رکھیں گے، میرے خیال میں مشکل ہوگا باڈی بلڈنگ میں آپ کو سروائیو کرنے کے لیے. آپ ایک جگہ پر آ کر رک نہیں سکتے. چینج اور امپرومنٹ جو ہے وہ باڈی بلڈنگ کا نام ہے، اور یہ بندہ اپنے آپ کو چینج کر رہا ہے فار دا امپرومنٹ، اور فردر اپنے اندر چینجز آپ کو دکھتی بھی ہیں اور لے کر بھی آ رہے ہیں. مجھے ان کے جسم میں دیکھیں بہت فلاز ہو سکتی ہے، مگر فلاز یہ ختم کرنے کی کوشش کریں، یہ ایک اچھی بات ہے. اور یہ انہوں نے سیکھا ہے، اور جو بھی ان کے ایڈوائزرز ہیں میرے خیال میں بہت اچھا کام کر رہے ہیں. ٹو بی آنیسٹ مجھے جو اچھی بات لگتی ہے ان کے بارے میں. اس کے بعد بات ہوگی مائیکل ڈبول کی، اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ان کو میں نے پہلے نوٹس کیا تھا، تھوڑے سے مجھے کمزور لگ رہے تھے، مگر یہ اپڈیٹس دیکھ کر نہیں لگتا کہ یہ کمزور ہے. رپڈ دا مطلب ہے وہ کیا کہتے ہیں، مسلز تو نہیں، میرے خیال میں بون تک ہیں، اور بون سے بھی آگے اگر کہہ سکتے ہیں تو وہ ہے. ان کو چاہیے بھائی میرے خیال میں سائز، ان کے پاس تو کنڈیشن بہت زبردست ہے، بٹ سائز کی کمی ہے. سائز آپ کو اس تصویر میں تو لگ رہا ہوگا کہ سائز بہت زیادہ ہے، مگر یہ جس کیٹیگری میں کمپیٹ کرتے ہیں مینز کلاسک فزیک میں، اس میں آپ کو پتہ ہے کہ کون کون ہے. سی بم ہے بھائی، سی بم ہے وہاں پر اور بھی بہت بڑے بڑے باڈی بلڈر ہے. ویسلی ویسر ہے اور رومن ڈینو ہے، اور میرے خیال میں ان کو کمپیٹ کرنا تھوڑا سا میرے خیال میں بہت ہی سخت ہوگا. تھائز دیکھیں، اوپر باڈی تو بہت زبردست ہے، مگر تھائز کے معاملے میں بہت کمزور ہیں. سچی بات ہے، یہ رپڈ تو ہیں، بٹ میرے خیال میں سائز تھوڑا سا ان کو زیادہ گین کرنی ہوگی. اور سائز جب تک گین نہیں کریں گے، تھائز پہ ماس نہیں بڑھائیں گے، تب تک ان کو ہرانا، جو ٹاپ 3, 4, 5 باڈی بلڈرز ہیں، ان کو ہرانا تھوڑا سا مشکل ہوگا. تھوڑا سا کیا، بہت مشکل ہوگا. سو اپنے تھائز پہ ورک آؤٹ کرے، اور سائز ان کے پاس میرے خیال میں فریم میں اور بھی جگہ ہے، سائز اور بھی گین کیا جا سکتا ہے. اور میرے خیال میں ہائٹ، اور جو ان کے جو دیکھا جاتا ہے کلاسک میں، ہائٹ کے ساتھ آپ کی کمپیریزن کی جاتی ہے کہ آپ کا ہائٹ کیا ہے، تو اس طرح کے ویٹ میں آپ ویٹ الاؤڈ ہوتا ہے. تو میرے خیال میں ان کے ہائٹ کے مطابق ان کو تھوڑا سا ویٹ اور بھی گین کر لینا چاہیے، اور ان کو اجازت بھی ہوگی میرے خیال میں. اسپیشلی ان کے جو لوور باڈی ہے اس پہ کافی زیادہ ان کو ویٹ گین کرنا ہوگا، اور اس پہ زیادہ محنت کرنی ہوگی. اپر باڈی میرے خیال میں کافی زبردست بیلنس ہے، کنڈیشننگ کی بھی ان کو کوئی ضرورت نہیں ہے، وہ بھی زبردست ہے. جسٹ اونلی تھنگ از کہ لوور باڈی پہ زیادہ محنت کریں، اور اگر وہ محنت انہوں نے کر لی تو میرے خیال میں یہ بھی ایزی پیزی ٹاپ 5 کے باڈی بلڈر ہوں گے مینز فزیک کلاسک کے لیے. سو دیکھتے ہیں کہ یہ کہاں پر فنش کرتے ہیں، اور آگے فیوچر میں ان کے پاس مطلب ہے کہ یہ کیا اچیو کرتے ہیں اگلے سال، کیونکہ اس سال تو تھوڑا سا مشکل ہے اس فزیک کے ساتھ، مگر اگلے سال مین بات میں یہی کہتا ہوں کہ 2025 میں یہ اپنے اوپر کتنا محنت کرتے ہیں اور کتنے گین کرتے ہیں.
سو یہ دیکھنا ہوگا ہم ساروں کو. Thank you very much for watching the video. Hope you people enjoy our videos and keep liking it and subscribing it.